کرو مہربانی
حضرت سیدنا امیر معاویہ کا یوم وصال 6 رجب خواجہ صاحب معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کا یوم وصال، تو اس طرح یہ مہینہ بڑا بابرکت ہے۔ اس میں روزوں کی فضیلت، نوافل کی فضیلت اور دیگر حدیث پاک میں عبادات کا ذکر موجود ہے۔ یہ چونکہ ہماری محفل حضور علیہ السلام کی نگاہ پاک کے صدقے حضور کا ذکر سب پر غالب ہے، تو اس لیے کلگری کا ذکر ہے۔ معراج مصطفیٰ کا ذکر ہو گیا تو سب کا ذکر۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سبحان الذی یسریٰ، پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کرائی بے عبدہ ہی اپنے خاص بندے کو لیلا راتوں رات من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، حرمت و عظمت والی مسجد سے لے کر مسجد اقصی کی طرف، اقصی الذی بارکنا نبی رسول فرشتے کی ڈیوٹی نہیں لگائی۔ نبی بیان کرتے تو مسجد اقصی تک بیان کرتے، رسول بیان کرتے تو آسمانوں تک بیان کرتے، فرشتے بیان کرتے تو بیت المعمور تک بیان کرتے، جبریل بیان کرتے تو سدرہ تک بیان کرتے۔ یہ تو ابتدائی منزلیں ہیں حضور کی، انتہا کیا ہے یا خدا جانے یا مصطفیٰ جانے۔ جاتے سب نے دیکھا ہے، کہاں تک گئے، سدرہ سے آگے کیا ہوا، کون سے ایجابات تھے، کون سے انوار تھے، کون سے وہاں روحانیت کے مناظر تھے، وہاں کیا کیا استقبال تھا، یا خدا جانے یا مصطفیٰ جانے۔ نہ حجاب چرخ مسیح پر، نہ گلیم طور نہا مگر، نہ حجاب چرخ مسیح پر، نہ گلیم طور نہا مگر، جو گیا ہے عرش سے بھی ادھر، وہ ارکنا کا سوار ہے۔ معراج مصطفیٰ کیا ہے یا خدا جانے یا مصطفیٰ جانے۔ حضور علیہ السلام کی سادگی، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی، ساری زندگی کی عبادات اور اسلام کی تبلیغ، اور اس کے بعد سفر تبلیغ میں مشکلات، پھر آپ نے راحت کا سامان۔ امام محبوب یہ مکے والے تجھے ستاتے ہیں، تیرے غلاموں کو تنگ کرتے ہیں، آج تیری فرحت کا سامان کیا، آج تیرے استقبال کا سامان۔ باقی نبیوں کو معراج ہوا تو زمین پر
महबूब की बारी आई तो अरशद अल्लाह तबारक व तआला ने किसी नबी रसूल फरिश्ते की ड्यूटी नहीं लगाई तो फिर फरमाया क़यामत तक बयान करते रहना, लेकिन पहले मैं बयान करो फिर सारी खुदाई। इसलिए कि तुम बयान करोगे तो इब्तदाई मंजिलें बयान करोगे, और मैं जानूँ या मेरा महबूब जाने इंतहाई में राज क्या है, या खुदा जाने या मुस्तफा। हुज़ूर अलैहिस्सलाम का मेराज कोई नहीं समझ सकता, ये तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम के एक लम्हे का फासला है, एक लम्हे में हज़ूर के सारा फासला है, एक लम्हे में अक्सा में, एक लम्हे में आसमानों में, एक लम्हे में सिदरा पर, इस लम्हे में वहाँ करोड़ों साल गुजर गए, वहाँ अरबों साल गुजर गए, और यहाँ जहाँ था वक़्त वहीं था। क्यों जी? घड़ी से बैटरी निकाल दी जाए, जहाँ वक़्त तो वहीं ठहर, चाबी निकाल दी जाए, जहाँ वक़्त तो वहीं, शैल निकाल दिया जाए, जहाँ वक़्त तो वहीं। घड़ी की रफ्तार चाबी से, घड़ी की रफ्तार सेल से, घड़ी की रफ्तार बैटरी से, और कायनात की रफ्तार मदीने वाली से। क्यों जी? वो जो न थे तो कुछ न था, और वो जो न हो तो कुछ न हो। वक़्त कहाँ चले? वक़्त जब चलेगा जब हज़ूर होंगे, नहीं तो वक़्त रुक गया। अब भी हज़ूर है तो चल रहा है। चाबी हो महबूब होंगे तो कायनात जहान में ज़बान तुम्हारे और बदन में है जान तुम्हारे लिए। दहन में ज़बान तुम्हारे लिए, दहन में मुंह में ज़बान जो है ये रूह का शब्द है। क्या कह रहे हैं समझो तो सही। दहन में ज़बान तुम्हारे लिए, बदन में है जान तुम्हारे लिए। हम आए यहाँ तुम्हारे लिए और उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए। हम जो आए हैं दुनिया में हुजूर के लिए, ये है फिक्र इमाम मोहम्मद रज़ा, ये है मसलक इमाम मोहम्मद रज़ा का, ये है इश्क इमाम मोहम्मद रज़ा का। फरमाया तो दुनिया सजाई है महबूब की खातिर, और अब महशर भी सजेगा तो महबूब की खातिर। हम आए यहाँ आला हज़रत तज़ीमुल बरकत फरमाते हैं, फ़क़त इतना सबब है इनका दे बज़्म माशर का, कि उनकी शान महबूबी दिखाई जाने वाली है। माशाअल्लाह। दुनिया भी हज़ूर के साथ, कब्र भी मुनव्वर हज़ूर के साथ, अशर भी रौनकें हज़ूर के साथ,
जन्नत में भी महल है तो हुजूर बेवकूफ उनके दामन को छोड़कर जाओगे तो जाओगे इलाज तो जन्नत ही है। वसीला होगा तो फिर जन्नत होगा, वसीले का इनकार होगा तो फिर दोज़ख होगा। तो जो हुजूर को छोड़ता जाए, आला हज़रत अज़ीमुल बरकत फरमाते हैं वो जहन्नम में गया। सारे डायरेक्टर आ रही समझ के जा रही वो जहन्नम में गए। इंतकामी नहीं, हकीकत है। ईमान से इंतकामी फिक्र नहीं, हकीकत है। मुजद्दिदाना कलाम, इंतकामी कार्रवाई नहीं, हकीकत है। वो जहन्नम में गया जो उनसे मुस्तगनी हुआ और है खलीलुल्लाह को हाजत रसूलुल्लाह की। जन्नत में जाने की सलाह है तो कोई नबी वली नहीं, वसीले की जरूरत। जन्नत में जाने की सलाह है तो हाथ उठा के हजूर के वसीले को थामना, थामने मुस्तफा को। हजूर अलैहिस्सलाम से भागते हो जाओगे कहाँ? अल्लामा इकबाल ने कहा बमुस्तफा मौलवी होने के बावजूद बोलो मेहरबानी कर, खतरा कोई नहीं। ईमान से सरकारी इदारों से अल्लामा इकबाल का शेर, ठीक है। आला हज़रत का होता तो हमें कह देते ये मौलवियों की बातें हैं। मैंने कहा बेवकूफ, ये तो अल्लामा इकबाल का है। चलो आला हज़रत का नहीं समझे, अल्लामा इकबाल ही को समझे। ठीक है ना, गलत है? अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया सुभान कलमा तअज्जुब है। कलमा तअज्जुब का माना वाक़या अजीब है। हजूर रातों रात गए, रातों रात वापस आ गए। वो कहे हजूर गए कैसे? मस्जिद अक्सा तक गए, कोई सवारी नहीं, रेल नहीं, जहाज नहीं, रॉकेट नहीं, कोई क्यों जी कोई ऐसा तैयारा नहीं चले जाए रातों रात। आज को कल मैं शाम को गया था, रात को कराची से होकर आ गया, तो हम मान लेंगे जा सकते हैं। क्यों जी? रातों रात पिंडी से होकर आ गया तो हम मान लेंगे इस्लामाबाद से। क्यों जी? लेकिन ये ऐसे बेईमान है जिस बस पर बैठे हुए बस तो बस खराब होती है किसी बेअदबी की वजह से, किसी बेअदब के बैठने की वजह से सारी सवारियां परेशान हो जाती हैं। ये कौन मनहूस बैठा है जो अल्लाह वाले बैठे तो बस में रवानगी आ जाए। और समझ आ रही है, जा रही है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे गए, कैसे आ गए इतनी जल्दी? अबू जहल यही सुनता है, अबू जहल और कामयाब कौन? क्यों जी? अकल से काम आया या इश्क काम आया?
فرمایا ابو جہل تو سوچتا رہے حضور کیسے چلے گئے کیسے آ گئے، تو سوچتا ہی رہے، لیکن جن کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں ان کے غلاموں میں ایک غلام جبریل جو ہزاروں مرتبہ آتا ہے، ہم بیٹھتے ہیں ہزاروں مرتبہ حاضری دیتے ہیں، ہزاروں مرتبہ جاتے ہیں، تو جن کا غلام اتنی پرواز والا ہے اللہ کا غلام کیا ہو؟ حضور علیہ السلام کا واقعہ معراج، لفظ سبحان میں سارے اعتراضات کا جنازہ ہی نکلا۔ کیوں جی قرہ حریر سے کیسے گزرے، قرہ زمحریر سے، قرہ نار سے کیسے گزرے، آسمانوں سے کیسے گزر گئے، اور ان بلندیوں کو حضور نے کیسے طے کیا؟ فرمایا تم یہ تو کہتے ہو کیسے طے کی، یہ نہیں دیکھتے لے کر کون گیا، کون لے کر گیا ہے؟ سارے بولو بلند آواز اللہ، کون لے کر گیا ہے؟ سبحان کون؟ اللہ لے کر، خدا لے کر جائے کوئی طاقت میں کمی ہے؟ بالکل نہیں۔ وہ تو عاصم بن بقیہ کو طاقت دے دے تو جھپکنے میں آنکھ جھپکنے میں تخت آ جاتا ہے۔ کیوں جی؟ یہ تو بندے کی طاقت ہے، نبی بھی نہیں ولی ہیں۔ جب ولی کی شان یہ ہے، خدا ہی جانتا ہے کہ ولی اللہ کی شان یہ ہے، تو اللہ کی اپنی طاقتوں کا اندازہ کون کر سکتا ہے؟ بیوقوفوں میں راز مصطفیٰ کا انکار کرتے ہو، ظالم قسم کے انسانوں، تمہیں کیا پتہ عظمت مصطفیٰ کا؟ معراج کا انکار کرتے ہو، معراج کیا ہے؟ یا خدا جانے یا مصطفیٰ؟ بے شک سبحان نے سارے اعتراضات کا جنازہ دیا۔ یقول لہ کن فیکون، اسے مستری نہیں بلانے پڑتے، معمار، مزدور، ریت، سیمٹ، سریا، کیوں جی؟ ان کے لاؤ پھر مکان بنے گا۔ ہم کن کہتے ہیں بات ہو گئی، کیوں جی؟ ہم کن کہتے ہیں پہاڑ بن گئے، کن کا زمین بن گئی، کن کا سورج بن گیا، کن کا چاند بن گیا، کن کا ستارے بن گئے، کن کہا جنت بن گئی، کن کہا عرش بن گیا، کن کا اللہ بن گیا، کن کہا کرسی بن گئی، ہم نے کن کہا ساری خدائی تخلیق ہو گئی، زمین و آسمان سب عالم وجود میں آ گئے، جو رب کن کہے کائنات بن جاتی ہے، 18,000 عالم ایک لمحے میں تعمیر ہو جاتے ہیں، تو وہ کن کی شان رکھنے والا محبوب کے معراج میں رب طاقتوں والا ہے کہ نہیں؟ ان القوت للہ جمیعا، ساری طاقتوں کا مالک خدا ہے، ساری طاقتوں کا مالک سبحان کہہ دیا تو سب کچھ آ گیا، اور ہمیں کوئی بات پسند آئے تو ہم سبحان اللہ کہتے ہیں، ہمیں بات پسند آئے تو ہم سبحان کہتے ہیں۔ اور یاد رہے جب محبوب براق پر سوار ہو رہے، مسجد حرام سے نکل رہے، مسجد اقصی میں آ رہے، آسمانوں پر آ رہے، بیت المعمور پر آ رہے، عرش بری پر آ رہے، لامکان کی بلندیوں پر آ رہے، تو رب سبحان کہتے ہیں۔ تو محبوب کیسا ہوگا جن کی اداؤں پہ رب سبحان کہتے ہیں؟ تیری ہر ادا پہ ہے جان فدا، مجھے ہر ادا نے مزا دیا، اور کوئی تجھ سا نہ ہوگا شاہ، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم۔ گئے کیسے، گئے کیسے؟ عاشق مصطفیٰ حضرت علامہ ابن بخش قادری فرماتے ہیں میں کو اڑ جائے، پھر کو اڑ جائے، کیوں نہیں؟ اور پھر گزرتے ہوئے رک جائے، اڑ جائے۔ فرمایا پرانی واقعات میں دیکھو، حضرت آدم علیہ السلام جنتوں سے زمین پر آئے، اور عیسیٰ علیہ السلام زمین سے آسمان پر، زمین سے آسمانوں پر گئے۔ یہ دو پرانی واقعات پر، دو پیغمبر ہیں، دو نبی ہیں، ایک نبی آ رہا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام جنتوں سے زمین پر آ رہے ہیں،
और एक को इनकार कर सकता है? नहीं। अगर कोई इनकार करे तो उससे पूछो ये आदमी कौन से है, अगर आदम नहीं है। आदम अलैहिस्सलाम आए तो आदमी आए, क्यों जी? आदम अलैहिस्सलाम जमीन पर तशरीफ लाए और ईसा अलैहिस्सलाम आसमानों पर जलवा। कोई पूछे हजूर आए कैसे, हजूर गए कैसे, उनसे हम कहेंगे जैसे ईसा अलैहिस्सलाम आसमानों पर। क्यों जी? जब रूहुल्लाह जा सकते हैं तो हबीबुल्लाह नहीं जा सकते? अरे बोलो, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जा रहे और आदम अलैहिस्सलाम शफीउल्लाह है, खलीफतुल्लाह है। मुझे बताओ जब खलीफतुल्लाह आ सकते हैं तो हबीबुल्लाह नहीं? क्यों जी? फर्क सिर्फ ये है, एक नबी सिर्फ जा रहा है, एक नबी सिर्फ आ रहा है, और साहिब मेराज जा भी रहे हैं, वो जा भी रहे हैं। कसरे दना तक किसकी रसाई, कोई नबी रसूल वहां नहीं पहुंचा, सब हजरती करते रहे। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, रब्बे अरिनी अंजुर इलैक, या अल्लाह पर्दा हटा, मैं तुझे देखना चाहता हूँ। फरमाया लन तरानी, मेरे कलीम तू मुझे देख सकते ही नहीं, तू मुझे देख। और महबूब की बारी आई, फरमाया इन्ना रब्बका लयुश्ताक़ इलैही, तेरा रब तेरे देखने का मुश्ताक़ है। कसरे दना तक किसकी रसाई, जाते ये हैं आते ये हैं। हजूर जा भी रहे हैं, अरे बोलो, हजूर चाहते तो वही रहते, हजूर चाहते तो वही रहते, लेकिन किसकी खातिर है? इन उम्मतियों की। हम उम्मतियों की खातिर हजूर तशरीफ लाए और अब फरमाते हैं महबूब अगर तू ना होता तो सब अज़ाब में मुअज़्ज़ब हो जाते। माँ कानून नहीं हूँ, अब मेरा वादा है कि अब अज़ाब नहीं होगा, अब इनको अज़ाब नहीं होगा। माँ कान अल्लाह नहीं महबूब, अब इनको अज़ाब नहीं होगा। पहले कोई एक शराबी, एक जानी, एक कातिल, एक जुआरी, एक सूदखोर, और अब महल्ले महल्ले में कौन सी कसर हमने छोड़ी है? क्यों जी? सिगरेट का कश लगाते हैं और वो बातें करते हैं जो फिरौन भी नहीं करते। सिगरेट का कश लगाते हैं, वो बात करते थे जो नमरूद भी नहीं करते। इतना तकब्बुर तो वो नहीं जितने पाकिस्तानी करते। ये छोटे छोटे नमरूद, छोटे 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 यजीद, क्यों जी? है नहीं, मैं सही निशानदारी कर रहा हूँ, वो है कि नहीं? वजीर खान मस्जिद में ढोल बजाना ठीक है? सारे बोलो। कभी लोग हुकूमत के नशे में आके जो मर्जी करना शुरू कर दे तो उन्हें कोई कुछ नहीं। और खुदा मुस्तफा को क्या जवाब दो? अल्लाह रसूल की बारगाह में भी कोई क्यों जी हाजिरी होनी कि नहीं? छोटे छोटे शिमर, फिरौन, नमरूद, छोटे छोटे इब्ने ज़ियाद, माशरा बड़ा नाज है तुझको के बदला है ज़माने ने तुझे, और मर्द वो हैं जो ज़माने को बदल, मर्द वो हैं जो ज़माने को बदल देते। हज़ूर अलैहिस्सलाम की शान का और हज़ूर अलैहिस्सलाम की शरीयत का मजाक उड़ाएगा, कल क़यामत के दिन इबरत का निशान बनेगा। अब मेरा वादा है, वहाँ एक शराबी अज़ाब, एक ज़ानी अज़ाब, बस्ती तहस नहस, नामो निशान तक सब मिट गए, मकानात खत्म, सैलाब आया, सब खत्म। और अब वादा महबूब अज़ाब नहीं आए। या अल्लाह वजह क्या है? फरमाया अब इनकी हरकतें देखो, ये तेरा जब इनकी हरकतें देखते हो अज़ाब
کر دیتا ہوں، جب تیرا روزہ دیکھتا ہوں رحمتی وسعتی علی غضبی، کیا میں ترمذی رحمتی غلبت علی غضبی، میری رحمت میرے غضب پر غالب ہے۔ رب جب بالوں کا حال بھی ہے اور رب رحمان و رحیم بھی ہے، فرمایا میری رحمت میرے غضب پر غالب ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ میں نے اپنے محبوب کو رحمت للعالمین آج ہم بچے ہوئے ہیں تو سب مدینے والی سرکار کو سمجھ آ رہی ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام صرف جا رہے ہیں، آدم علیہ السلام اور محبوب جا بھی رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سبحان الذی اسریٰ، پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کرائی۔ واقع معراج سفر نہیں ہے، سیر ہے۔ واقع معراج سفر نہیں ہے، سفر سو کر بھی ہوتا ہے، سفر جا کر بھی ہوتا ہے، لیکن سیر ہمیشہ جاگتے ہوئے ہوتی ہے، سوتے ہوئے سیر نہیں ہوتی۔ رب کائنات نے اعلان کیا مسجد حرام سے لے کر مسجد اقصی تک، آسمانوں تک، سدرۃ المقام، عرش بری تک جتنا فاصلہ میرے محبوب نے طے کیا، سوتے ہوئے طے نہیں فرمایا، جاگتے ہوئے طے فرمایا۔ یہ معراج روحانی نہیں جسمانی ہے، یہ معراج سارے بولو جسمانی معراج۔ اگر روحانی معراج ہے تو سوتے سوتے جبریل آ گئے، سوتے سوتے حضور آپ پر بیٹھ گئے، سوتے سوتے مسجد اقصی میں نماز پڑھا دی ہے۔ بے وقوف قسم کے لوگوں، حضور علیہ السلام نے جاگتے ہوئے معراج میں سمجھ آ رہی ہے؟ اسریٰ بعبدہ، اپنے خاص بندے کو، سارے عبد ہیں، حضور عبد اور ہوتا ہے، عبد دیگر، عبد چیزیں دیگر، معاشرہ انتظار منتظر۔ عبد وہ ہے جو خدا کے حکم کا انتظار کرے، اور عبد وہ ہے جس کا خدا بھی اہتمام کرے۔ بے عبدہ لیلا رات و رات، حضور نے جو فاصلہ طے کیا سارے کا سارا رات ہی تھی، دن نہیں تھا، اور 27ویں رات اس میں سورج بھی نہیں، رات ہے سورج کا، رات ہے چاند کا، 27ویں میں چاند معلوم ہوا محبوب روشنیوں کے محتاج نہیں۔ ہم باغ جنات تک بھی جائیں تو سیر کے لیے روشنیوں کے محتاج ہیں، رات کو سیر کے لیے نکلے اور لوڈ شیڈنگ ہو جائے، لوڈ کے بدھ گھر کو واپس آ جائیں، سیر ختم ہو گئی، سیر ہم سیر کے لیے روشنیوں کے محتاج ہیں۔ صاحب معراج روشنیوں کے محتاج نہیں، روشنیاں حضور کے چہرے کی محتاج۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لیلا من المسجد الحرام، مسجد حرام سے لے کر الی المسجد الاقصی، مسجد اقصی کی طرف۔ حضور علیہ السلام کی یہ زمینی منزلیں، ان کا جو انکار کرے گا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا، اور اگلی منزلوں کا جو انکار کرے گا وہ گمراہ ہو جائے گا۔ اور اہل سنت و جماعت مسجد اقصی تک بھی مانتے ہیں، آسمانوں تک بھی مانتے ہیں، بیت المعمور تک بھی مانتے ہیں، سدرہ تک بھی مانتے ہیں، عرش بری تک بھی مانتے ہیں، لامقام کی بلندیوں تک بھی مانتے ہیں، اور دیدار الہی بھی مانتے ہیں۔ خود فرماتے ہیں رأیت ربی عز و جل فی احسن صورت، میں نے اپنی نگاہوں سے اپنے رب کو دیکھا، فی احسن صورت، میرا رب بڑا ہی حسن و جمال والا۔ مختصر سی میں صرف تشریح عرض کر کے ایک دو چند منٹوں میں اجازت چاہوں گا۔ من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، میرا محبوب ایک کعبے سے دوسرے کعبے سیر کے لیے تشریف لے گیا۔ مسجد حرام خانہ کعبہ، مسجد اقصی بیت المقدس، سارے بولو بیت المقدس، دو قبلے، دو کعبے، دو عظیم الشان مساجد جن کی طرف حضور تشریف لے۔ ماشاءاللہ ہم مسجدوں کی طرف آئیں تو سیر کرتے،
क्या इबादत के लिए? सारे बोलो वो कह सकता है जामा मस्जिद मोहम्मदिया मीनार फारूक आजम में चलो सैर करें। आज सैर के लिए आए? क्यों जी? जुम्मा पढ़ने के लिए आए। हम जब भी मसाजिद की तरफ आए तो सैर आ सकते नहीं। हम जब भी आएंगे तो इबादत के लिए। वो कहता है पूरा हम जैसे बेवकूफ, तू तो छोटी सी मस्जिद की तरफ सैर के लिए नहीं आ सकता, और अपने महबूब की सैर के लिए छोटी छोटी मस्जिदें नहीं, दो बड़ी बड़ी मस्जिद। मरकज़ इस्लाम मस्जिद हराम, मरकज़ इस्लाम मस्जिद अक्सा, दो ख्वाबों का जिक्र किया है। इसमें राजी ये था मेरा महबूब एक काबे से दूसरे काबे जा रहा है, सैर के लिए जा रहा है, तो सारी खुदाई को दिखाना था मेरे महबूब की सैर जिस हस्ती की सैर का किबला है उसकी इबादत का आगे आपने महल्ले वकूफ जिक्र किया है। मस्जिद अक्सा का महल्ले वकूफ, मस्जिद अक्सा कैसी जगह है? अक्सर लदी बारूद ना हौला, मस्जिद अक्सा ऐसी जगह है जिसकी इर्द गिर्द हमने बरकतें, इसकी बड़ी तशरीह हो सकती है, सिर्फ इशारा। बरकतें क्या हैं? हर मस्जिद में तो बरकत है, इर्द गिर्द की भी बरकत है। नहीं हमारे तो इर्द गिर्द दुकानें, क्यों नहीं? बाजू ने जायज चीजें रखी, बाजू ने नाजायज। तो सही कह रहा हूँ कि नहीं? कुछ जायज वाले हैं, कुछ नाजायज। हमारा काम है सिर्फ इशारा कर देना, और आखिर वो तकफी है इशारा, अक्लमंद के लिए इशारा। क्यों जी? सारी बरकतें दुकानों में इल्ला माशाअल्लाह, ठीक है। बड़े बड़े हुजूर के गुलाम हैं, गौस पाक के गुलाम हैं, दाता साहब के गुलाम हैं, बड़ी एहतियात करते हैं, इसके हलाल की कोशिश करते हैं माशाअल्लाह। और बास कहते हैं देखी जाए, क्यों जी? ऊपर से लेकर नीचे तक सब कहते हैं देखी जाए। जब हिसाब देना पड़ा तो फिर मुश्किल हो जाए। मस्जिदों में तो बरकतें होती हैं, इर्द गिर्द बरकतें। या अल्लाह मस्जिद अक्सा का ऐसी जगह जिसके इर्द गिर्द बरकतें हैं, फरमा अशजार है, अनहार है। मुफस्सिरीन से पूछो, फरमान नबियों के मज़ारात ये कहते हैं कब्र शिरक का अड्डा है। दाता साहब की बारगाह, ख्वाजा साहब की बारगाह, बाबा साहब की बारगाह, गौस पाक, बगदाद वाले शहंशाह, सब कहते हैं शिरक के अड्डे हैं। और कहते हैं पहले लात मनात को मानने वाले मुशरिक थे, अब अली अजमेरी और गौस पाक को मानने वाले मुशरिक। अब्दुल वहाब नजदी के तमाम फॉलोअर उनका ये अकीदा है कि पहले लात और मनात के मानने वाले मुशरिक थे, उज़्ज़ा के मानने वाले मुशरिक थे, अब इन कब्रों के पूजने वाले मुशरिक हैं। तो मैंने कहा हमें समझाने से पहले रब को तो समझा। क्यों जी? मस्जिद अक्सा कैसी जगह है? या अल्लाह कैसी जगह है? फरमाया इर्द गिर्द बरकतें रखी हैं, और वो बरकतें क्या हैं? मूसा अलैहिस्सलाम का मज़ार है, सुभान अल्लाह, कलीमुल्लाह की कब्र है। और खुद फरमाते हैं इज़ा मररतु बिक़ब्रि मूसा रअयतु मूसा युसल्ली फ़ी क़ब्रि क़ाइमा, मैं मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र से गुजरा मेराज की रात, तो मैंने देखा मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कब्र में खड़े होकर नमाज़ पढ़ रहे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कब्र में खड़े होकर, अगर हुजूर कहते लेटे हुए तो सारे कहते देखो जी मुर्दा लेटे तो होता है, हुजूर ने कहा लेटे नहीं थे, खड़े थे। जिक्र उनका है, शान अपनी बताई जा रही है। जब कलीमुल्लाह जिंदा है, कब्र में खड़े हैं, तो गुम्बद खंदा के मकीन का मुकाम कब्र शरीफ के अड्डे नहीं होते, कब्र बरकतों वाली। सारे बोलो कब्र बरकतों वाली। देखो जहाँ अल्लाह वाला लेटा है बरकत ही बरकत। जहाँ दाता साहब लेटे, गौस पाक लेटे, मुजद्दिद पाक लेटे, ख्वाजा साहब लेटे, बाबा फरीद का शक्ल मौजूद है, ये शिरक के अड्डे ही ये बरकतों वाली जगह है। सारे बोलो। और हज़रत अल्लामा साहब की सुन्नत अदा करते हुए मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, लाहौर में सबसे बरकतों वाली जगह कौन सी? देखो साथ वाला नहीं बोल रहा, कहीं बात भी ना
لاہور میں کون سی سب سے بڑی اور کائنات میں سب سے بڑی برکت آدھو ساتھ بتاؤ گنبدے سب سے زیادہ برکت ہوگا عرش مولا سے بھی زیادہ رحمت اگر خدا کی نازل ہو رہی ہے تو روزہ رسول بنا دیا عرش مولا سے بھی زیادہ ٹھیک ہے اس میں کسی کو شک ہے علی یاد مالکی فرماتے ہیں ماں یلی الجسد جہاں حضور علیہ السلام کا جسم اندر مس کرتا ہے قبر کو وہ لحاظ پاک مٹی پاک صرف بیت اللہ سے نہیں اللہ کے عرش سے بھی فضیلت والا تکبیر غلام ہے رسول کے میرا محبوب جب شہر کے لیے آیا کسی فرشتے کی ڈیوٹی نہیں لگائی ہم محبوب کو خود اپنی نشانیاں جبریل دکھاتے تو سدرہ تک دکھاتے اور رب نے تو محبوب کو وہ خزانے دکھائے جو جبریل کے تصور میں وہ سمیع البصیر وہ سننے والا بھی ہے دیکھنے والا بھی ہے کلیم اللہ صرف سن رہے تھے خلیل اللہ صرف دیکھ رہے تھے محبوب کی باری آئی دکھا بھی دیا سنا